बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह वाला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। लाखों करोड़ों दुरूद मोहम्मद और आले मोहम्मद पर कि जिनके सदक़े और वसीले से अल्लाह पाक ने हम पर अपनी बेपनाह इनायात जारी रखी हुई हैं। मुअज़्ज़िज़ सामाईन कराम, अस्सलामु अलैकुम। आज दरूद शरीफ के मुशाहिदात का इंसाइक्लोपीडिया की किस्त नंबर 22 आपके सामने पेश कर रहा हूँ। अबू महफूज अश-शेख मारूफ करखी बगदादी रहमतुल्लाह अलैह सैयदना इमाम रज़ा रहमतुल्लाह अलैह के तरबियत याफ्ता खलीफा थे। आपको बारगाहे इमामत रहमतुल्लाह अलैह में दरबानी की खिदमत सपुर्द थी। आप सूरी व मानवी कमालात के जामे थे। एक मौका पर आपने फरमाया कि माह रमज़ान में कसरत से दुरूद शरीफ पढ़ने वाले को अल्लाह ताला औलिया अब्दाल में लिख देते हैं जिनका दारुल सल्तनत मुल्क शाम है। मेरे अजीज़ों, ये वो मारूफ करके बगदादी रहमतुल्लाह अलैह हैं कि जिनको दुरूद शरीफ की बरकत से ये मकाम हासिल हुआ कि जो शख्स भी अपनी दुआ में अल्लाह के इस वली के वसीले से दुआ मांगे और इस तरह मांगे कि इलाही शेख मारूफ करखी रहमतुल्लाह अलैह के सदक़े से मेरी दुआ को कबूल फरमा, तो अल्लाह ताला इसकी दुआ को कबूल कर लेते हैं। और ये हकीकत बिल्कुल इसी तरह है कि जो शख्स सैयदा ताहिरा नफीसा के नाम की मन्नत मान ले उसकी दुआ भी लाजमी कबूल होती है। और ये बात शेख शाज़ली रहमतुल्लाह अलैह को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख्वाब में बतलाई थी। इस वाक़ये का ज़िक्र मैंने अपनी किताब में भी किया है और मुकम्मल तफसील से इसका ज़िक्र किया है। तो मेरे अजीज़ों, शेख मारूफ करखी और सैयदा ताहिरा नफीसा ख़ातून को ये सआदत दरूद शरीफ की बदौलत ही हासिल हुई कि उनके वसीले से मांगी गई दुआ भी रद्द नहीं जाती। लिहाजा आप भी इस कसरत से दुरूद पढ़िए और औलिया अल्लाह की फहरिस्त में शामिल हो जाइए। सूफ़ी इज़्म और दुरूद शरीफ का चोली दामन का साथ है। दुरूद पढ़ने वाले को वली बना दिया जाता है और कोई भी वली दुरूद शरीफ के बगैर विलायत में कामिल नहीं हो सकता। एक सवाल पूछा गया था, मेरे एक दोस्त ने पूछा था सवाल कि क्या दरूद रहमत एक मुकम्मल दुरूद है? दुरूद रहमत सल्लल्लाहु अला मुहम्मद है, और अगर हम इसके तर्जुमे पर गौर करें कि तो हमें पता चलता है कि तर्जुमा ये है, ए अल्लाह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर रहमत नाजिल फरमा। अब आपने इसका तर्जुमा सुन लिया तो सबसे पहले तो मैं ये सवाल करूँगा उन लोगों से जो कहते हैं कि ये एक मुकम्मल दुरूद नहीं है। बहुत से लोग कहेंगे कि मुकम्मल दुरूद वो होता है जिसमें सलात भी हो और सलाम भी हो। देखिए, सवाल तो बनता है ना कि मुकम्मल दुरूद किसे कहते हैं। तो बहुत से लोग कहेंगे मुकम्मल दुरूद वो है जिसमें सलात भी हो और सलाम भी हो, क्योंकि अल्लाह ने कुरान मजीद में कहा कि ए ईमान वालो, तुम भी खूब खूब दरूद और सलाम भेजो। लिहाजा मुकम्मल दुरूद वो है जिसमें सलात और सलाम भी हो। चले मान लेते हैं, वक्ती तौर पर हम ये बात मान लेते हैं और ये भी मान लेते हैं कि दुरूद रहमत इसलिए मुकम्मल नहीं क्योंकि इसमें सलात तो है, सलाम नहीं है। लेकिन यहाँ आकर एक उलझन पैदा हो जाती है कि ये भी सब जानते हैं, बल्कि पूरी दुनिया मानती है कि दुरूद इब्राहिमी सबसे अफजल दुरूद है। अब अफजल दुरूद तो वही होता है ना जो मुकम्मल भी हो, और मुकम्मल दुरूद कौन सा है जिसमें सलात भी हो और सलाम भी हो। लेकिन गौर करें, दुरूद इब्राहिमी में तो सलाम है ही नहीं, तो फिर ये अफजल कैसे हुआ और मुकम्मल कैसे हुआ? किसी के पास कोई जवाब नहीं है इसका। अलबत्ता इतना ज़रूर कह देते हैं कि अफजल इस लिहाज से है क्योंकि नमाज में यही दुरूद पढ़ा जाता है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम को इसकी तालीम फरमाई।
لیکن یہاں تو یہ بھی پھر دیکھیں نا کہ اور بھی بہت سے مسنون درود ہیں جن کی تعلیم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام کو فرمائی، تو پھر وہ کیوں نہ افضل ہوئے؟ ان کو بھی تو درود ابراہیمی کے مقابلے میں لا کے کھڑا کریں نا۔ درود جمعہ کو ہم کیا کہیں گے؟ اس کی تعلیم بھی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود بیان فرمائی کہ جو شخص جمعے کے دن عصر کی نماز کے بعد 80 مرتبہ پڑھے گا، اس کے 80 سال کے گناہ معاف ہو جائیں گے۔ تو اس حدیث مبارکہ کی روشنی میں اگر درود ابراہیمی افضل ہے تو پھر درود جمعہ بھی افضل ہونا چاہیے۔ درود جمعہ کی بھی لوگوں کو تلقین کرنی چاہیے، خالی درود ابراہیمی پہ زور نہیں دینا چاہیے۔ اب درود ابراہیمی پہ زور دے لیں کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن جو اس رستے کا نیا نیا مسافر ہے وہ اتنا طویل درود پڑھنے لگے گا تو اس کی سپیڈ بہت کم رہے گی۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ آج کل لوگ کیا ذہنیت رکھتے ہیں کہ بس ہم زیادہ سے زیادہ پڑھ لیں اور ہمارا مسئلہ بھی حل ہو جائے۔ اسی طرح اور بھی بہت سے مسنون درود ہیں جن کی فضیلت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود بتلائی، وہ سب بھی تو افضل ہوئے نا۔ تو صرف درود ابراہیمی کو مکمل اور افضل کہہ کر باقی درود شریف پر تنقید کیوں کی جاتی ہے؟ درود ابراہیمی کو بھی مکمل کریں نا، صلات بھی ہو اور سلام بھی ہو۔ اچھا یہ تو ہوئی مسنون درود شریف کی بات، اب غیر مسنون درود کی بات کرتے ہیں۔ کیا آپ نے امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے متعلق نہیں پڑھا، بلکہ ہزاروں لاکھوں مصنفین نے ان کا واقعہ نقل کیا کہ ان کی بخشش کر دی گئی اور جنت کو دلہن کی طرح ان کے لیے سجایا گیا، اور وہ امت کے 1,00,000 لوگوں کی بخشش کا ذریعہ کریں گے۔ اب یہ عنایات ان پر کیوں ہوئیں؟ کیونکہ امام شافعی ایک غیر مسنون اور نامکمل درود پڑھتے تھے۔ یہاں نامکمل اس لیے لکھا کیونکہ اس میں سلام نہیں ہے، اور بعض لوگ کہتے ہیں مکمل وہی ہے جس میں صلات بھی ہو اور سلام بھی ہو۔ اسی طرح کے ہزاروں واقعات ہیں، اور جب ان واقعات کو سنانے لگیں تو ہمیں یہی پتہ چلتا ہے کہ اولیاء اللہ اکثر و بیشتر وہ درود پڑھتے تھے یا پڑھتے رہے ہیں یا اپنے مریدوں کو تلقین کی جس میں صرف صلات ہوتا تھا۔ یہاں میں یہ نہیں کہہ رہا کہ سلام نہیں پڑھنا چاہیے، صلات اور سلام پڑھنی چاہیے، لیکن اگر کوئی شخص صرف صلات ہی پڑھے تو اس کو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ مکمل درود نہیں ہے یا یہ مسنون درود نہیں ہے۔ البتہ انسانی عقل کے مطابق آپ یوں کہہ لیں کہ درود ابراہیمی ایک سمندر ہے اور باقی کے سارے درود اسی سے نکلتے ہیں، چاہے اس میں صلات ہو یا نہ ہو، چاہے اس میں سلام ہو یا نہ ہو۔ اب ہم خالی سلام بھی پڑھ سکتے ہیں، اللہم یا سلام وسلم، اس کا وظیفہ بھی میں نے بتایا تھا خواتین کو گھریلو ازدواجی زندگی کے لیے۔ تو جو مرضی درود پڑھ لے، سب کے سب افضل ہیں، سب کے سب مکمل ہیں، چاہے اس میں صلات ہو یا نہ ہو، چاہے اس میں سلام ہو یا نہ ہو۔ نہ تو درود ابراہیمی کی افضلیت میں کوئی فرق آتا اور نہ ہی باقی درود کی تاثیر میں کمی ہوتی، سب افضلیت رکھتے ہیں اور سب کو ہی پڑھنے کا ثواب ملتا ہے۔ دعا گو ہوں کہ اللہ پاک ہم سب کو درود شریف پڑھنے، پڑھوانے، لکھنے، لکھوانے اور اس کی اشاعت و تبلیغ کرنے والا بنائے۔ صلی اللہ علی محمد، صلی اللہ علی محمد، صلی اللہ علی محمد۔ السلام علیکم۔